من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللقاء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى ويرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا سورة بني إسرائيل کی تفسیر کے سلسلے کی 22वीं तकरीर आप समाप्त फरमा रहे हैं और सिलसिले कलाम यहां तक पहुंचा था कि शैतान की इस बेबाक साफ बयानी के बावजूद कि मैं सबको बहकाऊंगा, ज़ाते वाजिब ने यह ऐलान कर दिया था कि इन इबादी लैस लक अलैहिम सुल्तान, मेरे बंदों पर तरह अख्तियार नहीं है, वो कफाओ बे रब का वकीला, और तेरा रब काफी है उनको संभालने के लिए, उनको सहारा देने के लिए। उसके बाद की जो आयतें पढ़ी गईं
उसका तर्जमा खुलासा तफसीर सिलसिले कलाम को बाकी रखने के लिए यह है कि इंसान जब मुसीबतों में मुब्तला होता है बेअख्तियार हमको आवाज देता है, हमने तो वादा किया है कि हम उसको सहारा देंगे, मगर जब वो मुसीबतों में मुब्तला होता है तो बेअख्तियार हमको पुकारता है और उसकी ये आदत है कि जब मुसीबतें टल जाती हैं तो मुंह मोड़ के भाग जाता है। और कभी ऐसा हुआ कि वो तूफान में घिर चुका था, हमने उसको तूफान से बचा लिया, मगर खुश्की पर पहुंचकर साहिल पर पहुंचकर उसने हमसे बगावत की, तो क्या वो ये समझता है कि हम साहिल पर अजाब नहीं ला सकते हैं? क्या वो ये समझता है कि हम खुश्की पर अजाब नहीं लाते हैं? क्या वो ये समझता है कि हम सहराओं में कयामत खेज तूफानों को और कयामत खेज हवाओं को नहीं चला सकते? बहरहाल जब यहां भी बलाओं में वो गिरफ्तार होता है तो आखिरी मंजिल पर वो हमको पुकारता है, मगर उस वक्त आवाज देता है जब तकरीबन वो ये महसूस करने लगता है कि अब उसका कोई सहारा नहीं है। हमने इंसान को बड़ी शराफत दी थी, हमने इंसान को बहुत तकरीम अता की, हमने मुकर्रम किया बनी आदम को, लकद करमना बनी आदम, और हमने अपनी मखलूक में से बहुत सों पर बनी आदम को फजीलत दी और उनको तय्यब चीजों का रिज़्क़ अता किया, और बहुत सों पर हमने अफजलियत दी फजीलत दी, और यह चाहा कि बनी आदम हमारी करामत को हमारी बुजुर्गी को हमारी फजीलत को न भूलें, और इसलिए न भूलें कि अगर उनकी अपनी बुजुर्गी का वो ख्याल रखें, उनकी अपनी करामत जो उनको अता हुई है उसका ख्याल रखें, उनकी अपनी शराफत जो उनको अता हुई है उसका वो ख्याल रखें, तो यकीनन वो फिर सिवा एक के किसी और के सामने सर नहीं झुकाएंगे, वो एक ही की परस्तिश करेंगे, वो किसी हमारे गैर की परस्तिश नहीं करेंगे। शराफत इंसान का तकाजा ये है कि उसकी पेशानी एक ही के सामने झुके, हर एक के सामने न झुके। और इस तरह से अब अगर उसने हमसे मुंह मोड़ के बहुत सों को पुकारने की कोशिश की, बहुत सों को बुलाने की कोशिश की, और ये समझा कि ये भी सहारा देंगे वो भी सहारा देंगे, तो दुनिया तो गुजर ही जाएगी, कभी कभी तो हमारी रहमानियत दुनिया में मोहलत अजीम देती है और पूरी दुनिया राहत के साथ किसी की गुजर जाती है, लेकिन उस दिन क्या करेंगे? यौम नदउ कुल्ला उनासिन बे इमामहिम, जिस दिन हम पूरी इंसानियत को उनके इमाम के साथ बुलाएंगे, जिसने जिसको इमाम बनाया था वो भी सामने रहे और वो इंसानियत भी सामने रहे, तो उस वक्त उनको पता चलेगा कि किसने किसको इमाम बनाया था और कौन इमाम सहारा दे सकता है। हम इस मारकतुल आरा और अहम तरीन आयत पर बनी इसराइल के सूरे की पहुंच चुके, और आपकी इत्तला के लिए इस आयत के सिलसिले में मुफस्सरीन ने जो हंगामा आराइयां की वो भी आपसे पोशीदा न रहे तो बेहतर है। इस आयत की तफसीर में मुफस्सरीन दो ग्रोहों में बट गए, दो ग्रोहों में बट गए। एक ने यह तय कर लिया कि इमाम की इस्तिलाह को इस तरह से इस्तेमाल किया जाए कि पहले लुगत में देखें और उसके बाद आने वाली आयत को देखें, तो ऐसी सूरत में उन्होंने कहा कि इमाम की जमा है, और मुफस्सिर
कि यौम नदउ कुल्ल अनासिन बेइमामिहिम, नदउ के माना पुकारने के किए गए, जिस दिन हम इंसानों को उनकी माँ के नाम से पुकारेंगे। ये तफसीर का इमाम की जमा है लुगत, और एक तफसीर यह की गई कि इमाम के माना आमाल नामे के हैं, कि हम बुलाएंगे इंसानों को उनके नामे आमाल के साथ, इसलिए कि वो अम्मा मन उतिया किताब बहू बे यमीन ही, उसके बाद की आयत से सिलसिला मिलाते हैं, और जिसको हम सीधे हाथ में उसकी किताब देंगे वो तो जन्नत वाला होगा। तो बहरहाल और भी कुछ तफसीरें की गईं, और उन तफसीरों में खुसूसियत के साथ अहमदी कमेंटेटर, अहमदी फिरके का मुफस्सिर मौलाना मोहम्मद अली, उसने अलबत्ता अंग्रेजी में यह लिखा, अंग्रेजी तफसीर में अपनी, कि इंसानों को उनके लीडर्स के साथ बुलाया जाएगा। तो लफ्ज लीडर उसने रखा, और बाद में लिखा कि अगरचे ये तफसीरें भी हुई हैं कि आमाल नामा उनका इमाम है, उसको ये बतलाने की इसलिए जरूरत हुई कि यही एक फिरका है जो ये समझता है कि हम हर जमाने के लिए अपना एक इमाम चुन लेंगे। यही एक फिरका है जो ये समझता है कि हर जमाने में हम अपना एक इमाम चुन लेंगे, इस वास्ते उसने कहा हम लीडर के साथ बुलाएंगे, अपने कायद के साथ बुलाएंगे। और इस आयत की तफसीर में एक ऐसी बौखलाहट पाई जाती है मुफस्सरीन में, कैसा मालूम होता है कि या तो लिखने वाला ये चाहता है कि अगर ये आयत कुरान में ना आती तो अच्छा था, ना आती तो अच्छा, और अगर आ गई है तो इस तरह से गुजरो के पढ़ने वाला अगर बनजर गायर हमारे तर्जमे या तफसीर को न पढ़े तो ये समझे कि ठीक ही हुआ। लेकिन जाहिर है कि हमारी जिंदगी इसी आयत से वाबस्ता है, इसलिए हम इस सरसरी तौर पे तो नहीं गुजर सकते। सूरह यूसुफ की एक आयत है, कम मिन आयतिन फिस समावाति वल अर्ज यमुर्रून अलैहा वहुम अन्हा मोरिज़ून, जमीन और आसमान में कितनी ऐसी निशानियां हैं कि जिस पर से गुजरने वाले इस तसाहुल से गुजरते हैं, इस बेगाना रवि से गुजरते हैं कि जैसे उन्होंने कुछ देखा ही नहीं। ये सूरह यूसुफ है। तो बिल्कुल उसी तरह से मुफस्सरीन इस आयत पर से ऐसे गुजर गए, और कभी लुग़वी माना लेकर, कभी इस्तिलाहात पे जाकर, कभी सियाक व सबाक कुरान को देखकर कि आयतें यूं आ रही हैं माना ये होंगे। आयतें जो आ रही हैं वो यही आ रही हैं कि शैतान ने बहकाने का ऐलान किया है, हम संभालने की जिम्मेदारी लेते हैं, शैतान अपनी कोशिशों में कामयाब होकर मुजाहमत पैदा करता रहेगा, हम अपने लुत्फ को काम में लाकर सिलसिले हिदायत को मुस्तकिल कर देंगे, शैतान अपनी कोशिशों की कामयाबी देखने के लिए वो चाहेगा कि गुरोह गुरोह उसका नाम लेकर महशर में आए। तो जाहिर है कि हम भी ये चाहेंगे कि जो भी गुरोह आए, जो भी गुरोह आए, तन्हा कोई ना आए, तन्हा कोई ना आए, यह बतलाते हुए आए कि कौन किसका है। ताकि हम बतला सकें कि यह निस्बत, यह इजाफत, यह मुनासिबत उसको किस नतीजे पर पहुंचाएगी।
یوم ندعو کل اناس بامامہم, وہ قیامت کا دن ہوگا جبکہ ہم بلائیں گے تمام انسانوں کو ان کے اپنے ائمہ کے ساتھ. اب ہمارے مفسرین نے یہاں ایک ایک امام سے روایت لیے, تقریباً 7 ائمہ نے ہمارے اس آیت کی تفسیر کی, اور مجمع البیان, صافی, نور الثقلین, عمدۃ البیان, میزان اور تبیان, یعنی تبیان ہماری سب سے پہلی تفسیر ہے محمد ابن حسن دوسری شیخ الطائفہ کی, بہت بڑی کتاب ہے. تو اس ان تمام تفاسیر میں اور اس کے علاوہ جتنی تفسیریں لکھی گئی ہیں ان سبوں وضاحت کی کہ 7 ائمہ نے اعلان کر دیا کہ ہر ایک گروہ اپنے اپنے ائمہ کے ساتھ آئے گا, جس کو اس نے امام سمجھا ہو. یہ نہیں کہ ہم ہوں گے, یہ نہیں کہ ہم ہوں گے, بلکہ آپ نے جس کو اپنا امام بنایا اس کے پیچھے جائیے. دنیا میں بھی قاعدہ ہے کہ جب کہیں آپ کو بلایا جائے کسی اجتماع میں تو پہلے لیڈر سامنے ہوتا ہے اور بعد میں فالوورز ہوتے ہیں. چجائے کہ روز حساب بارگاہ رب العزت میں پیش ہونا ہے تو پہلے لیڈر آگے آئے کہ پروردگار میں نے یہ رہبری کی تھی اور اس طرح سے یہاں تک پہنچایا ہے اور یہ آئے ہیں, اب اس وقت ان سے حساب لے لے. یوم ندعو کل اناس بامامہم, ہر ایک اپنے امام کے ساتھ آئے گا. تو امام کے معنی نہ ام کی جمع سے مراد ہے اور نہ نام اعمال ہے, اس واسطے کہ قرآن مجید نے جہاں جہاں اس لفظ کو استعمال کیا ہے اگر وہاں بھی نام اعمال ہے, اگر وہاں بھی نام اعمال ہے تو پھر آپ کو اختیار ہے. انی جاعلک للناس اماما, اے ابراہیم ہم نے تجھ کو انسانیت کے لیے کیا ترجمہ کریں گے, ماں بنایا, نام عمل بنایا. انی جاعلک للناس اماما, اگر یہاں امام کے کیا معنی, کسی مقام پر کوئی توجہ. انی جاعلک للناس اماما, یہ وہ آیت ہے کہ جہاں مفسرین نے بجز اس کے صرف وہ ترجمہ کر کے آگے بڑھا, تفسیر نہیں کی, یہ بھی نہیں بتلایا کہ یہ آیت کب آئی, یہ بھی نہیں بتلایا کہ امامت کب ملی, رسالت سے پہلے ملی, نبوت سے پہلے ملی, خلت سے پہلے ملی, یا رسالت نبوت خلت کے بعد ملی. اگر ملی تو امامت کا مقام کیا ہے, نبوت کا مقام کیا ہے, اس پر گفتگو نہیں. بہرحال انی جاعلک للناس اماما, میں نے تجھ کو انسانیت کے لیے امام بنایا. اس کے ساتھ ہی ابراہیم بہتر جانتے تھے کہ امام کے معنی کیا ہے, ابراہیم نے کہا ومن ذریتی, کیا یہ عہد امامت میری اولاد میں آئے گا, قال لا ینال عہد الظالمین, حکم ہوا ہم ظالموں کو عہد امامت نہیں دیتے, ظالموں کو عہد امامت نہیں دیتے. اس کے معنی یہ جو امامت الہی ہے, جو امامت الہی ہے, جو امامت حقیقی ہے, قیامت تک وہ ظالم کو نہیں مل سکتے. اور یہی تفسیر ہے امام رضا صلوات اللہ علیہ وسلم. تو آپ نے دیکھا کہ یہ ایک محل تھا استعمال کا,
दूसरा महल इस्तेमाल का इरशाद हुआ, वह नुरीद व नमुन अलल्लज़ीन सुज़फू फिल अर्ज़ व नजअलहुम अइम्मतन व नजअलहुम अलवारिसीन, और हमने ये इरादा कर लिया है कि जिनको दुनिया कमजोर बना दे जमीन में, हम उनको इमाम बनाएं, वारिस बनाएं। अब यहाँ अइम्मा के क्या माना है? अब यह अइम्मा किसकी जमा है? वो तो उनकी जमा इमाम है, ये अइम्मा किसकी जमा है? दो, तीसरी मंजिल अइम्मतन यहदून इलल जन्ना, वो अइम्मतन यहदून इलल नार, कुछ अइम्मा हैं जो हिदायत करेंगे जन्नत की तरफ, कुछ अइम्मा हैं जो दावत देंगे जहन्नम की तरफ। तो इमामत बढ़ गई, इसी वास्ते यौम नदु कुल उनासिन बे इमाम हिम, हर एक अपने इमाम को लेकर आए, हर एक अपने इमाम को लेकर आए। तो यहां भी आपको वही माना करने पड़ेंगे कि हमने उनको इमाम बनाया, वारिस बनाया। दूसरे मकाम पर यह हुआ कि हमने उनको इमामत दी या इमाम बनाया ताकि वो हिदायत करें जन्नत की तरफ, और दूसरे इमाम बने ताकि वो दावत दें अपने मानने वालों को जहन्नम की तरफ। ये भी लफ्ज इमामत है। और एक मकाम है कि जहां सही माना में आपकी तवज्जो को मबजूल होना चाहिए, आयत आप सबको याद है मगर इस्तदलाल के लिए याद रखिए, वह कुल्ल शय्यिन अहसैनाहु फी इमामिन मुबीन, और हर चीज को हमने एहसा करके इमाम मुबीन में रखा। यहां भी माँ है, यहां भी जमा है, उम की जमा है, वह कुल्ल शय्यिन अहसैनाहु फी इमामिन मुबीन, हमने हर शय को एहसा, यहां भी नाम है अमाल है। देखिए दोनों यहां लफ्ज नहीं आ सकते, उस वक्त यहां माना किए गए ये कुरान से मुराद है, ये कुरान से मुराद है। तो बहरहाल अगर इमाम से मुराद कुरान है तो सूरह फुरकान में आवाज दी कि पैगंबर आएंगे महशर, महशर में आएंगे और आने के बाद बेख्तियार ये कहेंगे कि वकाल रसूलु وقال الرسول يا ربي ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا, और रसूल कयामत में यह कहेगा कि परवरदिगार मेरी कौम कुरान को छोड़ चुकी थी, मेरी कौम इन कौम इतखजू हाजल कुरान महजूरा, मेरी कौम कुरान को छोड़ चुकी थी, और कुल्ल शय्यिन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन, अगर इमाम मुबीन से कुरान मुराद है तो कौम तो छोड़ चुकी। इस तरह से अब फिर वापिस आइए जिस आयत से हमने इब्तिदा की थी, यौम नदउ कुल्ला उनासिन बेइमामिहिम, बनी इसराइल के सूरे में गुरर आया आपसे यह आयत है कि वो दिन जबकि हम दावत देंगे, बुलाएंगे, पुकारेंगे इंसानों को कि आओ अपने अपने इमाम को लेकर, अपने अपने इमाम। तो अब मैं जरा आपके सामने तफसीर की तशरीह कर दूं कि इमाम बाकर, इमाम सादिक, यानी सादिकैन, और इमाम काजिम और इमाम रजा सलावतुल्लाही व सलामहु अलैहिमा, और उसके बाद इमाम तकी जवाद, इमाम अली नकी सलावतुल्लाही व सलामहु अलैहिमा, उसके बाद इमाम हसन अस्करी। सात इमाम है, सात इमाम है जिन्होंने ये कहा कि हर एक अपने जमाने के इमाम के साथ आएगा, हर एक अपने जमाने के इमाम के साथ आएगा जिसको उसने अपने दौर का इमाम माना हो, जिसको उसने अपने दौर का इमाम माना हो उसके साथ उसको रहना पड़ेगा। ये हमारी तफसीर, और वहां
تفسیروں کا یہ حال ہے کہ ایک اہم تفسیر ابھی ابھی آئی ہے خواجہ عبداللہ انصاری کی، اس کی کوئی تقریباً 10 جلدیں ہیں. وہ یوم نترک کل اناس بامامہم کی تفسیر میں انہوں نے کہا کہ یہ ایک تو ماں کے بھی معنی ہے امام کے، ایک معنی عمل نامے کے بھی ہیں، اور سارے مفسرین متفق ہیں کہ یہ نام اعمال ہے، کہ جب ہم نام اعمال کے ساتھ انسانوں کو بلائیں گے اس کے بعد ہی لکھا سوا امام جعفر صادق. آپ نے کیا فرمایا کہ نہ اماں سے مراد ہے نہ عمل نامہ مراد ہے، بلکہ اس سے مراد ہر وہ امام ہوگا جس کو قوم نے اپنا امام بنایا ہو. ساتھ جانا پڑے گا. تو اب ایسی منزل پر کتنا اہم مسئلہ ہو جاتا ہے، کتنا اہم مسئلہ ہو جاتا ہے اگر آپ غور کریں کہ یوم ندعو کل اناس، پوری انسانیت کو، آدم کی اولاد کو بلائیں گے، نوح کی امت کو بلائیں گے، ابراہیم کی امت کو بلائیں گے، موسیٰ کی امت کو بلائیں گے، عیسیٰ کی امت کو بلائیں گے. تو ابراہیم کی امت تک تو ٹھیک ہے کہ ابراہیم کی امت یہ کہے گی کہ یہ امام. اب اس کے بعد بس ظاہر قرآن نے تو یہ نہیں بتلایا کہ نوح امام تھے، مگر ظاہر قرآن میں ایک عجیب و غریب یہ صورت رہی کہ ابراہیم کی امامت کے بعد ہی قرآن مجید میں یعقوب اور اسحاق کا جب تذکرہ کیا تو کہا کہ وہ جعلناہم ائمتن یہدون الی الجنہ، ان کو ہم نے امام بنایا، پیشوا بنایا تاکہ وہ جنت کی ہدایت کرے. اس کے معنی یہ ہوئے کہ ہر ماضی کے دور کا نبی ان کی اپنی امت کا امام رہا ہے. یہ استدلال ہے جب یعقوب اور اسحاق کے لیے لفظ آ گیا. مگر یہ کہ ختمی مرتبت کی بات جب آئی تو مقام قوتمیت مقام ولایت عظمیٰ ہے، مقام امامت کبریٰ ہے، مقام امامت کبریٰ ہے. اور اس امامت کبریٰ کی منزل پر مفسرین عامہ نے یہ کوشش کی کہ پیغمبر کی رسالت سے گفتگو ہو، ختم نبوت سے گفتگو ہو، ان کے پیغمبر ہونے پہ گفتگو ہو، مگر میں نے عام مفسرین کو پیغمبر کی امامت پر گفتگو کرتے ہوئے نہیں پایا کہ پیغمبر امام ہے. آپ نے یعنی عام مفسرین نے امامت ختمی مرتبہ پہ گفتگو ہی نہیں کی، وہ ایسے چپ ہو گئے کہ جیسے فقط ابراہیم ہی امام ہو کے رہ گئے. کیوں؟ فقط اس واسطے کہ وہ نبوت سے اس لیے باتیں کرتے ہیں کہ نبوت کو ختم ہونا ہے. امامت کو اس لیے نہیں چھیڑتے کہ امامت کو اسی سطح سے آگے جانا ہے. امامت پہ گفتگو ہی نہیں کرتے ختمی مرتبہ. کیوں؟ اس لیے کہ اگر امامت ہے تو کہیں یہ نہیں کہا کہ امامت ختم ہوئی، قیامت تک رہنا ہے. یوم ندعو کل اناس بامامہم، قیامت تک رہنا ہے. تو اس اعتبار سے امامت ختمی مرتبت ایک ایسی سطح بلند پر ہے جہاں میری زبان عاجز ہے اور قوت بیان یقیناً جواب دے رہی ہے، اس لیے کہ ایک طرف دلیل اور عقل کا تقاضا یہ ہے کہ پھر پوچھوں کہ یہ امامت اگر ملی تو کب ملی، رسالت کے بعد ملی، نبوت کے بعد ملی، یا خاتمیت کے ساتھ ساتھ ملی، کب ملی، اور اگر جب ملی اسی سطح سے جا رہی ہے
तो उसके बाद आने वाला मुमकिन है नबी ना हो, मुमकिन है नबी ना हो, मगर नबी जिसके लिए यह कहे इन्नका तस्मऊ मा अस्मऊ व तरा मा अरा, तुम वही सुनते हो जो मैं सुनता हूँ, तुम वही देखते हो जो मैं देखता हूँ। तो अब यहाँ तक तो बात समझ में आई, हम सिलसिले कलाम को आगे बढ़ा रहे हैं, बनी इसराइल की आयत से बहस हो रही है और बड़ी अहम बहस है। अब ये देखना है कि क्या इस दौर के मुफक्किरीन ने भी यही तय किया है कि कुरान में लफ्ज इमाम इसी माना में है, कुरान में लफ्ज इमाम इसी माना में इस्तेमाल होता है जैसे कि लुगत ने इस्तेमाल किया कि उम की जमा इमाम है। तो अगर यही है तो फिर सबसे बड़ी जिम्मेदारी इस गलत फहमी की या इस गलत राह पर ले जाने की सबसे बड़ी जिम्मेदारी इकबाल पे होगी, इसलिए कि इकबाल ने बेतहाशा इमामत से गुफ्तगू की, बेतहाशा उसने कहा कि अक्ल बेमाया इमामत की सजावार नहीं। किस मंजिल पर था अक्ल बेमाया, यानी मतलब ये कि अगर किसी की अक्ल बहुत बहुत बुलंद है तो जब भी वो अक्ल दावा नहीं कर सकती कि मुझे इमाम बना दो, अकल बेमाया इमामत की सजावार नहीं। राहबर हो जनो तखमी तो जुबू का रेहयात, अगर फकत अंदाजे पर और तखमीने पर काम चलने लगे तो जिंदगी उलट जाए। अकल बेमाया इमामत की सजावार नहीं, यानी बतलाना चाहते हैं कि आप अपने ताकुल की बिना पर ना किसी को इमाम बना सकते हैं ना आप अपने अकल के कमाल पर इमाम बन सकते हैं जब तक कि खुदा किसी को इमाम ना बना दे। अकल बेमाया इमामत की सजावार नहीं, राहबर हो दम तखनी तो जुबू का रेहया, खूब नाखूब अमल की हो गिरा हुआ क्यों कर जब हयात आप न हो शारहे असरारे हयात। इन्हें खुद वजूद ये बतलाए कि वजूद के असरार क्या हैं, हयात ये बतलाए कि हयात के असरार क्या हैं, और हयात हकीकी ज़ात वाजिब के लिए, तो ज़ात वाजिब असरार हयात को बतलाने के लिए किसी को चुन ले, किसी को पसंद कर ले। आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबिही अहदन इल्ला मन इर्तज़ा मिन रसूल, गैब का आलिम हर एक को इल्म गैब नहीं देता जब तक के रसूलों में से किसी को मुर्तज़ा न कर। मकान अल्लाह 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 तुम में से हर एक को गैब का आलिम और गैब का आमिल नहीं करार देता। तो इकबाल ने यहां से बहस शुरू की और कहा कि अक्ल बेमाया इमामत की सजावार नहीं, राहबर हो दनो तखनी तो जुबू का रहा, और उसके बाद फिर अब इमाम के मुताल्लिक गुफ्तगू की। अब आप सोचते जाइए कि इकबाल ने लफ्ज को कहां कहां इस्तेमाल किया और उस इमाम के माने क्या नामाए अमाल के हो सकते हैं, आपके जहन में माना रहे क्योंकि मुफस्सरीन ने इस आयत में नामाए अमाल लिया है। और मैं पूछता जाता हूं आपसे शेर पढ़ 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 के उनके इकबाल के, आह इस राज से वाकिफ है न मुल्ला न फकीर, आह इस राज से वाकिफ है न मुल्ला न फकीर, वहदत अफकार की बेवहदत किरदार है खाम, फिक्र में अगर वहदत आ जाए और किरदार में वहदत ना हो तो क्या बात, अफकार की वहदत के साथ किरदार में वहदत चाहिए। आह इस राज से वाकिफ है न मुल्ला न फकीर, वहदत अफकार की बेवहदत किरदार है कौम, कौम क्या चीज है, कौमों की इमामत क्या है, इसको क्या समझेंगे बेचारे दो रकअत के इमाम। इस रात से वाकिफ है न मुल्ला न फकीर, वहदत अफकार की बेवहदत किरदार है कौम,
قوم کیا چیز ہے, قوموں کی امامت کیا ہے. اب یہ امامت کے معنی کیا ہے, یہاں نامہ عمل ہے, اعمال نامہ ہے. قوم کیا چیز ہے, قوموں کی امامت کیا ہے, اس کو کیا سمجھیں گے بیچارے دو رکعت کے. پھر کہا اقبال, تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے, تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے, حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے, ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیدار. دیکھیں حاضر و موجود آپ سمجھے, نفع حاضر نفع موجود, یعنی آج کا فائدہ, آج کا فائدہ, اس وقت کا فائدہ نہیں. نہیں, امام آج کا فائدہ نہیں چاہتا ہے, امام چاہتا ہے کہ آخرت کی تیاری کرو, یوم آخر کی تیاری کرو. ہے وہی تیرے زمانے, تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے, حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے, ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیدار کرے. دیکھ احساس زیاں تیرا لہو گرما دے, فقر کی سان پہ لا کر تجھے تلوار کرے. دیکھ احساس زیاں تیرا لہو گرما دے, فقر کی سان پہ لا کر تجھے تلوار کرے. فتنہ ملت بیضا ہے امامت اس کی, فتنہ ہے, فتنہ یعنی دوسری امامت. یہدون الی الجنہ یدعون الی النار, فتنہ ملت بیضا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے. پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے, حق تجھے میری طرح صاحب بے اسرار کرے, ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے. دیکھ احساس زیاں تیرا لہو گرما دے, فقر کی سان پہ لا کر تجھے تلوار کرے. فتنہ ملت بیضا ہے امامت اس کی, اسلام کے لیے فتنہ ہے, اسلام کے لیے فتنہ ہے. یہی وہ منزل ہے جو حسین کے لیے اقبال نے کہا تھا, سن خلافت رشتہ قرآن کو سیکھ. جب خلافت نے قرآن سے رشتہ توڑ لیا, حریت راہ ظاہر اندر کام رہی اور آزادی کا گلا گھوٹا گیا, خوف سن سر جلوائے خیر الامم, سن صحابہ قبلہ باران در قدم, بر زمین کربلا باری دعا. یہ ہے فتنہ ملت بیضا ہے امام جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے. دیکھا آپ نے امامت. اب یہاں بھی آپ بتلائیں کہ اقبال کے پاس مفہوم امامت کیا ہے, آپ کے پاس کیا مفہوم ہے اور آپ کے مفکر کے پاس کیا مفہوم ہے. میں چاہتا ہوں کہ پوری گہری سٹڈی کی جائے اقبال کی اور مختلف مقامات سے اس کو لے لیا جائے کہ یہ اقبال کے پاس یہ لفظ کن معانی میں استعمال ہوتا ہے. اور پھر آگے چل کر ایک مرتبہ تو صاف صاف ہے, ہنوز ان چرق نیلی کچھ خرامت, یہ چرق کی رفتار بگڑ گئی, فلک کی رفتار بگڑ گئی. ہنوز ان چرق نیلی کچھ خرامت, ہنوز ان کارواں اندر خرامت. اب یہ کاروان منزل پہ نہیں جائے گا, ابھی چل رہا ہے, بھٹک رہا ہے. جے کارے نا تمام ماں چپر سی, تو میدانی کے ملت بے امامت.
कारे ना तमामे माँ से पुरसी, हमारा काम क्यों बिगड़ गया, क्यों पूछ रहे हो? उम्मीदानी ये मिल्लत बे इमाम इकबाल अपने दौर में ऐलान कर गए, मिल्लत का कोई इमाम ही नहीं है, मिल्लत का कोई इमाम नहीं है। मिल्लत के इकबाल ने तजविया किया, सही तजविया किया और कहा कि मिल्लत बे इमाम, यानी मिल्लत बे इमाम, मिल्लत के लिए इमाम नहीं है या मिल्लत इमाम को मानती नहीं है। उम्मीदानी के मिल्लत बेमाम। तो आपने देखा कि ये वो तसव्वुर इमामत है कि जिसको जगह जगह शोरा ने मुख्तलिफ तरीकों से पेश किया, मुख्तलिफ तरीकों से। और इकबाल ने तो बड़ी बसीद बहस की है अपने खुतबों में भी और अपने अशार में भी कि क्या बात है, क्यों मिल्लत की परेशानी है, इसलिए कि मिल्लत में वहदत किरदार नहीं है, वहदत किरदार बगैर इमाम के नहीं है, मुमकिन नहीं है। मुमकिन है फिक्र में वहदत आ जाए मगर अमल में इंसान का एक होना वो नामुमकिन है। वो एक तरफ ले जा रहा है, वो एक तरफ ले जा रहा है, उसकी फिका कुछ और है, इसकी फिका कुछ और है। किरदार में वहदत कैसे आए जब तक के इमाम एक ना हो? किरदार में वहदत कैसे आए? सुमीदानी के मिल्लत बे इमाम। और इस तरह से अब हम अगर एक और मंजिल को सर करें तो चाहे एक अमर भी आपको याद रह जाए, एक अमर भी आपको याद रह जाए तो मैं समझता हूं मेरी मजलिस का हासिल मुझे मिल गया। जिसका इमाम नहीं होता वो क्या करता है? इकबाल ने तो कहा तू मीदानी के मिल्लत बे इमाम। मैं पूछता हूं जब जिसका इमाम नहीं होता वो क्या करता है? तो यगाना चंगेजी ने दो शेर कहे थे, वो भी याद रख ले। जिसकी तलवार का हो लोहा तेज, जिसकी तलवार का हो लोहा तेज, हुज्जत ना तमाम क्या करता? जिसकी तलवार का हो लोहा तेज, हुज्जत ना तमाम क्या करता? जिसको चाहा बना लिया देवता, बंदा बेईमान क्या करता? तलवार का हो लोहा तेज, हुज्जत ना तमाम क्या करता? जिसको चाह बना लिया देवता, बंदे बेईमान। तुम्हें दानी के मिल्लत बेईमान, ये गाना ने नतीजा बतला, नतीजा बतला दिया कि निगाह लीडरशिप तो चाहती ही है, फितरत इंसान में लीडरशिप है, फितरत इंसान नकाल है, वो चाहती है कि किसी के कदम ब कदम चले, कोई सूफी मिले, कोई मजलूब मिले, कोई रास्ते में दरख्त के नीचे वली मिल जाए, कोई ज्योतिषी ही मिल जाए, कोई गैब की बातें बताने वाला मिल जाए, कोई आमिल मिल जाए। तो बहरहाल किसी न किसी से तसल्ली तो हो दिल नाकाम को। जिसको चाहा बना लिया देवता, बंदे बेमाम। तो इस मंजिल पर पहुंचकर हमने अब उस बारगाह में जाने की कोशिश की कि जिस बारगाह में पहुंचते हुए एक नए अंदाज फिक्र की जरूरत है। हजार मरतबा आपने सुना है और जमीन को खम करते करते, मगर ये कि जैसा कि मैं अभी अपनी किसी तकरीर में अर्ज कर चुका हूं कि चूंकि बारगाह लामहदूद है, इसलिए जो कुछ भी कहा जाए, जो कुछ भी लिखा जाए, उसकी कोई हद ही ना हो, हद ही ना हो।
तो आप उस बारगाह में चल के देखिए कि वहां अपने आप को किस शान से और किस तरह से वो इमाम कहते हैं। इससे पहले कि अब इस बहस को छेड़ा जाए, एक बहुत काम की बात, शाह अब्दुल अजीज देहलवी ने हाशिया लिखा है आए मुबाहला का, आए मुबाहला का हाशिया, और हाशिए पे लिखा शाह अब्दुल अजीज देहलवी ने, इन्हें जो मैं समझता हूं कि मुस्तनद मुफस्सिर है हिंद और पाक का उर्दू जबान, उन्होंने हाशिए में लिखा कि जब ये आयत नाज़िल हुई और रसूल निकले तो देखिए नाम को देखिए, हजरत अली, हजरत फातिमा और इसके बाद इमाम हसन, इमाम हुसैन साथ गए। अली के साथ इमाम नहीं आया है, मगर इमाम हसन, इमाम हुसैन साथ गए, ये शाह अब्दुल अजीज का हाशिया है। जाहिर है कि ये लिख के उन्होंने साबित किया कि ये नाम ऐसे हैं कि जिनके साथ ये लफ्ज़ ज़ेब देता है। यानी मुबाहला 9 हिजरी, विलादत हसन मुश्तबा 3 हिजरी, हुसैन इब्ने अली 4 हिजरी, 61 में जाके 57 के हुए हुसैन, तो इस तरह से 6 और 5 बरस के बच्चे बाहर निकले तो वो इमाम हो क्या निकले। शाह अब्दुल अजीज ने यह हाशिया लिखा, आप जाके ताज कंपनी लिमिटेड का कुरान लीजिए, उसमें यह हाशिया मौजूद है इमाम हसन, इमाम हसन का। और अब इन्होंने क्यों लिखा शाह अब्दुल अजीज ने, इसलिए कि वहां एक सनद, सनद रसूल ने बच्चों को देख के कहा हुमा इमामाने कामा औ कादा, ये दोनों इमाम है, खड़े हो तो इमाम है, बैठे देखिए ये कमाल फसाहत पैगंबर है और कमाल बसीयत पैगंबर है और कमाल इल्म लदुन्नी पैगंबर है, जो पैगंबर को हासिल है कि खड़े हो तो इमाम है, यानी मकाम क़ियाम में हुसैन आए तो इमाम है, और अगर सुलह करके मकाम क़ऊद में हसन आए तो इमाम है। सुलह हसन से इमामत मुतासिर नहीं है, हुमा इमामाने आमा उकादा, ये दोनों खड़े हों या बैठे तो इमाम, सुलह करें या जंग इमाम। आपने देखा कि ये इमामत का सिलसिला आया और इसके बाद फिर एक और, वो ये कि जितने मुफस्सरीन हैं, जितने आपके तफसीर करने वाले हैं, उसमें काबिल जिक्र ज़ाहिर है शेख मोहियुद्दीन अरबी हैं और दूसरे भी हजरात हैं, इन्होंने अपना हक अदा किया, तो गुलशन शेख मोहियुद्दीन अरबी ने जब कुरान की तफसीर शुरू की तो मुकदमा लिखा, हर मुफस्सिर मुकदमा लिखता है, शेख मोहियुद्दीन अरबी ने भी मुकदमा लिखा, मुकदमा तफसीर को शुरू किया कि फरमाया इमाम जाफर सादिक ने कि इन्नल्लाह तबारक व तआला तजल्ला लिबादिही फिल कुरान, अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ने कुरान में अपने बंदों के लिए तजल्ली की है, इमाम, इमाम जाफर सादिक। और इसी तरह से
ہر ائمہ اہل بیت میں سے کوئی نام جب آیا تو اس کو حلیۃ الاولیاء میں یا قصائص نسائی میں یا اور جو کتابیں لکھی گئی ہیں فضائل میں مناقب میں ان سب میں اسی لفظ امام کے ساتھ یاد کیا گیا ہے. یہ جانتے ہوئے کہ پادشاہ وقت کو امیر المومنین کہتے ہیں, بھائی میں توجہ چاہتا ہوں, بادشاہ وقت کو امیر المومنین کہا ہے, امام رضا کو امام رضا کہا ہے, مگر کسی مفسر اور مورخ نے مامون رشید کو امام نہیں لکھا. امام ہارون رشید نہیں لکھا, امام متوکل نہیں لکھا. آپ نے دیکھا, یعنی حکومت, طاقت, اقتدار, شوکت, وجاہت, یہ ساری چیزیں امامت کے اجزاء نہیں ہیں. امامت وہی ہے جو آئے, عطا ہو, اور اسی پر بگڑے ہوئے ہیں صاحب عقد الفرید ہم پر ابن عبد ربو, کہ یہ رازی قوم وہ ہے جو یہودیوں کی طرح آل محمد میں امامت کی قائل ہے, جیسا کہ آل داؤد میں یہودی خلافت اور نبوت کے قائل تھے. یعنی مطلب یہ کہ اگر یہ لوگ کوئی اچھا بھی کام کریں, یعنی کوئی صحیح بات بھی کریں, یعنی یہودی اگر یہ کہیں کہ داؤد کی اولاد نبی ہوگی تو کیا نہیں ہوگی؟ نہیں ہوئی. فرعون کی اولاد ہوئی, بخت نصر کی اولاد ہوئی, کوئی اور بادشاہ کی اولاد نبی ہوئی؟ نہیں, اسی گھرانے میں آئی, نبوت بنی اسرائیل میں آئی. مختلف انبیاء آئے, ہزاروں انبیاء آئے, نام جن کے نہیں معلوم ہے, بعض کے نام معلوم ہے. تو ظاہر ہے کہ آپ کو کہنا پڑے گا, نبوت آئی, آپ کہتے ہی رہے کہ بنی اسرائیل اس عمر کے قائل تھے کہ آل داؤد میں نبوت گئی. اسی طرح سے یہ جو فرقہ ہے رازیوں کا, یہ بھی قائل ہے کہ آل محمد میں امامت ہے, تو آپ کہیں اور لے جائیے. لیکن میں کتنی عجیب بات کر رہا ہوں, آپ کہیں اور لے جائیے, مگر شرط یہ ہے کہ جس کو آپ پہلا امام کہیں, پھر اس کے بیٹے کو بھی امام کہیں, اس کے پوتے کو بھی امام کہیں, اس کے پڑپوتے کو بھی امام کہیں, بارہ پشتوں تک امامت لے کے جائیے. لے جائیے, شرط یہی ہے, بنائیے ضرور, بنائیے ضرور, مگر مگر سلسلے سے جائے, سلسلے سے جائے. یقیناً آپ ائمہ فقہ کو امام کہیں گے, امام غزالی امام ہے آپ کے نزدیک, امام غزالی امام ہے, ظاہر امام الصرف ہے, امام الفقہ ہے, امام النحو ہے, امام المنطق ہے, امام الکلام ہے, امام الفلسفہ ہے, امام الاخلاق ہے. یہ جتنے علماء ہیں تھے سبوں کو امام کہا, اور اب دنیا نے اپنی لغت کے اعتبار سے مگر چلیے اسی کو قبول کرتے ہوئے, امام غزالی کے بیٹے بھی امام ہیں, پوتے بھی امام ہیں, پرپوتے بھی امام ہیں, امام مالک کے بیٹے بھی امام ہیں, پرپوتے بھی امام ہیں, امام اعظم کے بیٹے بھی امام ہیں, پرپوتے بھی امام ہیں. نہیں, فقط امامت وہیں جاتی ہے نفلن بعد نسلین, کہ جہاں وارثان کتاب جائے. ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا, ہم نے کتاب کا وارث کیا ان کو جن کو ہم نے اپنے بندوں میں سے مصطفیٰ, ہم نے اپنے بندوں میں سے مصطفیٰ کیا. یہ امام حسن عسکری کو زیب دیتا ہے کہ جب کوئی روایت کرتے ہیں کہتے ہیں مجھ سے میرے پدر گرامی علی نقی نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی تقی جواد نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی علی ابن موسیٰ نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی
पदरी मूसा अपने जाफर ने कहा, उनके उनके पदर ग्रामी जाफर इब्ने मोहम्मद ने कहा, उनके उनके पदर ग्रामी मोहम्मद बाकर ने कहा, उनसे उनके पदर ग्रामी अली इब्ने हुसैन ने कहा, उनके उनके पदर ग्रामी हुसैन इब्ने अली ने कहा, उनसे उनके पदर ग्रामी अली इब्ने अबी तालिब ने कहा। उन्होंने अल्लाह के रसूल से सुना, रसूल ने वही से सुना और जिब्राइल ने अल्लाह से हमारे पास इमामत ये वो नहीं है कि जहां ये कहा जाए कि मसनद नशीनी है, ये नहीं है कि खरका पोशी है, ये नहीं है कि बाप ने बेटे को मुंतकिल किया, नहीं नहीं, वहां इमामत के माना ये है कि इल्म हो, शुजाअत हो, इबादत हो और वही मेयार हो, और फिर मेयार इतना बुलंद हो कि वही तक मुसलसल हो, और फिर वही के पास भी ना रुके बल्कि यह कहना पड़े कि जिब्राइल अमीन ने इसको सुना जाते वाजिब से। तो इतने मुसलसल जो बंदे हों अपने माबूद से, वो अगर इमामत का दावा करें, वो अगर इमामत का दावा करें तो जाहिर है कि दावा उनका इस वास्ते नहीं है कि किसी की जिद पे है, उनका हक है, उनका हक है, और वो ऐलान इसीलिए कर रहे हैं कि कोई धोखा न खाए, कोई धोखा न खाए। तो अजीब बात यह है कि अब फिर वापस जाएं, जहां जाओ खिलाफतें गई, जहां जाओ तारीख में खिलाफतें। आप ऐसा करें कि लफ्ज इमाम को उस नाम के साथ रख के अपने जहन में सोचते जाएं आहिस्ता आहिस्ता कि क्या जेब देता है ये लफ्ज, लफ्ज इमाम को बाजू रखिए और सोचिए अपने जहन में। जाहिर है ये सोचने का ज्यादा वक्त है, इसमें कुछ बोलने की गुंजाइश नहीं है, बोलने की गुंजाइश नहीं है, इसलिए कि उसमें आप सोचेंगे अपनी तन्हाई में घर जाके, एक एक का नाम बहुत से हैं, बहुत से हैं, तो एक एक के नाम के साथ लफ्ज इमाम लेते जाइए, कहते जाइए देखिए जेब देता है। तो दो लफ्ज ऐसे हैं कि जो जेब नहीं देते, और ये तकरीर का आखिरी जुमला, दो लफ्ज ऐसे, एक लफ्ज अल्लाह का दिया हुआ, एक लफ्ज नबी का दिया हुआ। अल्लाह ने कहा इमाम, नबी ने कहा मौला, शबे कदर है, शबे कदर है, बेहतरीन अमल दुआ है, और बेहतरीन दुआ वो है जो जबान से निकले और कबूल हो। और ऐसी दुआ सिवा दुरूद के कोई, اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد। देखिए मुसलमान कहीं रहे कहीं रहे, ये मिल्लत जाहिर है कि हमको महबूब है, हमको पसंद है, हमको अजीज है, मिल्लत के हम दोस्त हैं, हम हमदर्द हैं, हम भी मिल्लत में हैं, मिल्लत हमारी है। देखिए मिल्लत वाकई जानती है एहसान को, इसने दुरूद में खुलाफा को दाखिल नहीं किया, बड़े मौके थे, इख्तदार वक्त था, मुतवक्किल चाहता तो करता, हारून रशीद चाहता तो करता कि हमारा भी नाम लिख लीजिए, मगर कुछ हो ना सके, हो ना सका, अंदर आ ना सके,
اندر آنے لگے تو رسول نے جو دائرہ بنایا تھا اگر وہ تفیر کی چادر ہو تو اس میں نہ کوئی آ سکا, اور اگر وہ قربا کا دائرہ تھا تو اس میں نہ آ سکا, اگر وہ کوئی مباہلہ کی حدیث تھی تو اس میں نہ آ سکا, اور اگر درود کا اعلان کیا تو یہی کہنا پڑا کہ اچھا ایک علا بڑھا دو, ایک علا بڑھا دو, مگر اللہم صلی علی محمد. خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا ہم کو توفیق بندگی عطا ہے. آج کی شب ہم مصروف رہیں ذکر میں, فکر میں, شکر میں. پروردگار اس رات کو چونکہ تو نے ہزار مہینوں سے بہتر قرار دیا ہے, اس رات کے عمل کو ہزار مہینوں کے عمل سے بہتر قرار دیا, خیر من الف شهر. تو پروردگار یہ رات ایسی گزرے کہ ہم جوشن کبیر پڑھیں, ہم اس رات میں قرآن مجید میں عنکبوت و روم و لقمان و دخان پڑھیں, ہم اس رات میں زیارتیں پڑھیں, ہم اس رات میں قضائے عمری کہو یا جتنی رکعتیں معین ہیں اتنا پڑھ لو کہ جیسے کوئی یہ کہے کہ اگر یہ رات واقعی قبول ہو گئی عبادت تو جو نماز پڑھو گے, جو بندگی کرو گے, 83 برس 4 مہینے کی ہے, ہزار مہینوں کو برسوں پہ تقسیم کر لو, 83 سال 4 مہینے, ارے کس کی عمر ہوتی ہے. تو ایسا عمل ہو جائے کہ 83 برس 4 مہینے, گفتگو ختم ہوئی, شب قدر گزری, امام کی خدمت میں ایک شخص سر جھکائے ادب سے بیٹھا ہوا تھا, امام نے کہا کیا بات ہے, نادم معلوم ہوتا ہے, کہاں فرزند رسول, بڑی ندامت ہے. سر شام پوری تیاری تھی, پوری تیاری تھی, اعمال کی تیاری تھی, دل چاہتا تھا کہ رات بھر عبادت کروں. مولا روزے کی وجہ سے کچھ تکان ہوئی, میں سو گیا, سو گیا, نماز صبح کے وقت آنکھ کھلی اور میں جو خجالت میں مبتلا ہوں, ندامت میں مبتلا ہوں, تو آپ نے ایک مرتبہ رخ کیا, کہا تیرے نام اعمال میں تو شب قدر کا پورا ثواب, تیرے نام اعمال میں تو شب قدر کا پورا ثواب. کا فرزند رسول میں سو رہا تھا, کا سوچ تو صحیح, کوئی ایسا عمل بھی ہوا ہے, کوئی ایسا عمل بھی. کہا ہاں فرزند رسول, ایسا ہے کہ نصف شب کے وقت نیند کی شدت کے باوجود شدید پیاس لگی تھی, سرانے سے پانی پیا ہوتا ہے نہیں آ جاتا, یاد آ گئے تو میں نے حسین پہ سلام کیا اور اللہ کو میں نے دعا کی اللہ سے کہ ان پر پانی بند کرنے والوں کو رحمت سے دور کر دے. یاد میں جا تیرے نام اعمال میں شب قدر کا حساب لکھ. خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا, مملکت پاکستان کی حفاظت کر.